अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान, इंडिया, यूएसए, कनाडा, फ्रांस, इटली, नॉर्वे, बेल्जियम, इसके साथ साथ नेपाल, बांग्लादेश, यूएई, दुबई, जहाँ से भी लोग हमें सुन रहे हैं सबको बोलने की जनाब अस्सलाम वालेकुम, आदाब, बस है, नमस्ते और सत श्री अकाल। मैं हूँ जाहिद खान देसी डोज की तरफ से। और आज की वीडियो में सबसे पहली बात तो हम करेंगे जनाब अपने बहुत ही प्यारी साफ़ी भाई इमरान रियाज के बारे में। और मैं ये समझता हूँ कि पूरे पाकिस्तान के जितने भी सोशल मीडिया पर्सनस हैं उनको आवाज़ उठानी चाहिए इमरान रियाज के लिए कि इमरान रियाज को बाइज़्ज़त और बाहिफाजत रिलीज़ किया जाए। उनके घर वाले बहुत परेशान हैं। उनके वालिद साहब का बयान आया, कुछ लोगों ने इस्लामाबाद में आज एहतजाज भी किया, पुरअमन एहतजाज किया कि सहाफ़त ज़िंदा है, सहाफ़ी को मारा नहीं जाता और जुल्म के जो ज़ाब्ते हैं ये बिल्कुल हम नामंजूर करते हैं कि सोशल मीडिया के ऊपर अगर कोई सहाफ़ी अपनी आवाज़ बुलंद कर रहा है तो उसको कैसे दबाया जा सकता है। यानी इतना हमारे मुल्क के अंदर कोई अंधा कानून नहीं है कि आपने एक सहाफ़ी को इस्लामाबाद एयरपोर्ट से आपने उसको उठाया और नामालूम जगह पर मुंतकिल कर दिया और अभी तक यानी उनको रिलीज़ नहीं किया जा रहा कि इमरान रियाज साहब का जुर्म क्या है कि उन्होंने आवाम तक मैसेज पहुँचाए, अपने आवाम तक अवेयरनेस का वो सिलसिला जारी रखते रहे। खान साहब के लिए चाहे वो किसी जमात को भी सपोर्ट करें, वो आज़ाद सहाफ़ी हैं, सहाफ़त उनका मुकद्दस पेशा है। तो ऐसा नहीं होता कि आप एक सहाफ़ी की आवाज़ दबा दो और सहाफ़ियों को आप उठा के इस तरह मारना पीटना शुरू कर दोगे और उनको यानी गायब कर दोगे, उनकी आवाज़ दबा दोगे। तो इससे पहले कि कोई बड़ा नुकसान हो इमरान रियाज साहब के साथ, मैं तमाम पाकिस्तान के सोशल मीडिया पर्सन से बात करता हूँ, उनसे ये मैं रिक्वेस्ट कर रहा हूँ कि प्लीज़ इमरान साहब के लिए आवाज़ उठाएं, इमरान रियाज साहब के लिए, ताकि जिन लोगों ने भी उनको मैं कहता हूँ जिस महकमे ने भी उनको उठाया है या जिन्होंने भी ये अगवा का ड्रामा उनके साथ किया हुआ है, जिस तरह उनको किडनैप किया है, इसको किडनैपिंग की बोलते हैं कि एयरपोर्ट के ऊपर से आपने एक बंदे को उठाया और उसको पता नहीं, ये भी नहीं पता उनके घर वालों को कि उनका बेटा किस हाल में है। वो किसी का बेटा है, किसी का भाई है, किसी का खामंद है, किसी का बाप है। तो लिहाजा प्लीज़ आप इमरान रियाज साहब को जितनी जल्दी हो सके उनको रिलीज़ करें ताकि वो अपने घर में पहुँचे। और आज इमरान खान साहब ने भी इमरान रियाज के लिए बड़ा अच्छा उन्होंने एक बयान दिया, उनका भी शुक्रिया अदा करते हैं खान साहब का कि उन्होंने सहाफ़त के लिए आवाज़ उठाई। और इसके बाद दूसरी बात हम ये करेंगे कि ये जो कंट्रोवर्सी इन दो बहनों की वजह से क्रिएट हुई है पाकिस्तान के अंदर, जिस तरह के ये एक फिजा पैदा हुई है, तो ये कोई ऐसी सेलिब्रिटीज नहीं है कि इनके लिए यानी नफसियाती दबाव इस कदर लोगों ने ले लिया कि वो एक दूसरे की माओ बहनों तक, खानदानों तक, बच्चों तक पहुंचे हुए हैं। इवन दोस्त के मैं खुद यानी इस कंट्रोवर्सी का हिस्सा रहा हूँ अभी तक, लेकिन हम जो भी काम कर रहे हैं लीगल वे से बजरिया कोर्ट्स कर रहे हैं और इंशाल्लाह ताला ये सारा मसला हमारी जो अदलिया है इसको क्लियर कर लेगी। हमारे इदारे इस काम के पीछे लगे हुए हैं। इंशाल्लाह ताला जो भी इसकी अपडेट होगी हम इंशाल्लाह ताला विद इन वीक आपको क्लियर करेंगे कि ये बेसिकली हुआ क्या। जहां तक खींचातानी की बात है तो मैं यहाँ पर एक बात क्लियर कर देना चाहता हूँ अपने चैनल के तवज्जो से कुछ यूट्यूबर्स को कि जो हमारे मुखालफिन है, जो हमें ट्रोलिंग कर रहे हैं, हमारी फैमिली को, खास करके मेरी बहन को, मेरी बीवी को, मुझे, तो मैं उन यूट्यूबर्स के साथ यानी आज यानी बात करते हुए मुझे आर महसूस नहीं होती कि अगर बरदा खान, सोनिया या डोली या क्रीटी, इन जैसी बीवियां जो हैं, जो इन्होंने जिनका मकसद सिर्फ ट्रोलिंग करना है या गाली गलोच को ही प्रमोट करना है, तो हम उनको किसी किस्म का भी रिस्पांस नहीं देना चाह रहे और ना आगे देंगे फर्दर। और उनसे भी यही रिक्वेस्ट है कि आप प्लीज़ एक हद तक किसी को सपोर्ट करें, ज़ातियात के ऊपर ना जाएं। एक जिन बहनों की वजह से ये कंट्रोवर्सी क्रिएट हुई है उन्होंने यानी किसी को भी वो ऑन नहीं करती। खुदारा ये बात समझें, इसको अंडरस्टैंड करें। आपको अपने चैनल चलाने हैं, बखूबी चलाएं, लेकिन अब आप लोगों ने एक दूसरे की ज़ात के ऊपर जो अटैक करने शुरू किए हुए हैं, जिस तरह की लैंग्वेजेस आप ने इस्तेमाल करनी शुरू की हुई हैं, इनसे अवॉइड करें। कोशिश करें कि इनसे आप पीछे हटें, अपना कंटेंट ला के देखें तो सही। इंशाल्लाह ताला रब ताला की ज़ात उस कंटेंट में बरकत देगी, आप लोगों को लोग वैसे भी देखेंगे। अगर आप ये समझते हो कि आपको प्यार करने वाले लोग जेन्युइनली आपको प्यार करते हैं, वो आपको लाइक करते हैं, तो वो डेफिनेटली आपकी नॉर्मल ब्लॉगिंग को भी देखेंगे। हम भी कोशिश कर रहे हैं कि अपनी नॉर्मल ब्लॉगिंग की तरफ बढ़े। मैं और सना यानी हम फैमिली ब्लॉगिंग हमने स्टार्ट की हुई है सना के चैनल से और उसके ऊपर हम लगे हुए हैं मेहनत करने के। इंशाल्लाह ताला आज 400-500 व्यू पड़ रहा है, 1000 व्यू पड़ रहा है, कल को यही व्यूज बढ़ेंगे इंशाल्लाह ताला। मकसद ये होता है कि कंटिन्यूटी रखनी चाहिए।
اس گندگی کو چھوڑ کے جس طرح کی لینگویج لوگ استعمال کرتے تھے بخوبی ہم بھی کرتے تھے، اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ ہم لوگوں نے بھی جب ہمیں گالیاں نکالی گی تو ہم نے بھی لوگوں کو ٹرول کیا، گالی گلوچ تک گئے، لیکن حاصل رسوخ اس کا کچھ بھی نہیں ہوا۔ جن لوگوں کے لیے ہم لڑ رہے تھے انہوں نے ہی ہمیں ڈسون کر دیا کہ جی ہم تو جانتے نہیں ہیں، یعنی جو بھی ان کی حرکات تھی جس طرح کی تھی وہ تو خیر اس بات کو اگر یہاں پر ختم کر دیا جائے تو میں ان یوٹیوبرز کے لیے یہ سائٹ پہ ایک پیپر چلا رہا ہوں جس میں آپ پڑھیے گا۔ پچھلے دنوں میں شاید میں نہیں چلا سکا تو بڑی اس کے اوپر باتیں ہوئیں کہ محترمہ ستارہ یاسین صاحبہ کہتی ہیں کہ جی یعنی آن دا یوٹیوب کے میں نے آج تک کسی بندے سے یہ بات نہیں کی کہ وہ ویڈیوز بنائے یا اس طرح کی باتیں کریں، تو عدالت کے اندر انہوں نے جا کے جو معافی نامہ لکھا اس میں انہوں نے کلیئر لکھا کہ جی میں نے اپنے ساتھیوں کے ساتھ مل کر جو ویڈیوز بنائی ہیں اور بنوائی ہیں ان کے لیے میں معذرت چاہتی ہوں۔ تو ڈیول فیس کائنڈلی ان لوگوں کے پہچانے، آپ بھی ہمارے لیے قابل احترام ہو۔ ہم نہیں چاہ رہے کہ جس طرح کی لینگویج آپ استعمال کر رہی ہیں ہم بھی اس طرح کی لینگویج استعمال کریں، سو ہم اوائڈ کر رہے ہیں، کوشش کریں گے کہ جناب آپ بھی، بلکہ کوشش کریں آپ بھی اوائڈ کریں اس چیز سے، اس سے نکلیں۔ جہاں تک ان دو بہنوں کی کنٹروورسی کا سلسلہ ہے تو وہ انشاءاللہ تعالیٰ کل یا پرسوں ان دونوں بہنوں کے نوٹسز ہم انشاءاللہ یوٹیوب کے اوپر لگائیں گے۔ عدلیہ انصاف کرے گی کہ یہ جو اس قدر گھٹیا کام انہوں نے یوٹیوب کے اوپر لے کے آئی ہیں تو ان کا آخر ان کو اس کی سزا کیا مل سکتی ہے۔ انشاءاللہ تعالیٰ ان کو ہماری کورٹس، ہمارے ادارے ان کو ضرور پوچھیں گے۔ تھوڑا سا صبر رکھیں، ابھی آپ نے کافی صبر کیا ہے، میں یہ کہتا ہوں کہ آپ ایک ویک اور صبر کریں، انشاءاللہ تعالیٰ یہ ساری چیزیں آپ لوگوں کے سامنے کھل کے آ جائیں گی تھرو کورٹس۔ اچھا، اب یہاں پر ایک اور بات کرتے ہیں کہ ایک جناب جو ہمارے مخالفین ہیں انہوں نے جناب مور کے پر دکھا رہے ہیں، سرخاب کے پر دکھا رہے ہیں، تو ہنسی آ سکتی ہے ہمیں اس کے اوپر کہ آپ نے ایک اتنی پرانی ویڈیو کو اٹھا کے اس کو اتنی محنت کی، اس میں سے ایک کلپ نکالا، ایڈٹ کر کے لوگوں کو دکھایا۔ تو اگر میری شہریت کے اوپر یا میری نیشنلٹی کے اوپر بات کی ہوگی تو مجھے کوئی یعنی آر نہیں ہوتا کہ میں اپنی جیب سے یا اپنی الماری سے اپنا پاسپورٹ نکالوں۔ اتنی محنت کرنے سے بہتر ہے کہ میں ایک چھوٹا سا ویڈیو کلپ بناؤں کہ یہ میری آئیڈینٹی ہے، یہ میں فلاں شہر کا یا فلاں ملک کا سٹیزن ہوں۔ تو یعنی ان کو چاہیے تھا کہ وہ اس طرف آ جاتی کہ وہ اتنی پرانی ویڈیو آپ نے اس کو ایڈٹ کر کے تو وہ آپ نے پیش کیا۔ تو خیر یہ ساری چیزیں پبلک کو چونا لگانے کی حد تک ٹھیک ہے، لگائیں، پکی بیچیں اپنی، کب تک بیچیں گی؟ کیسز جو آپ کہتے تھے کہ نہیں ہو سکتے تھے تو وہ ہو چکے ہیں آپ کے اوپر، اور کورٹس میں آپ کی جو کیس فائل ہو چکا ہے اس کے نوٹسز بھی انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو بھیج دیے گئے ہیں آپ کے ایڈریس کے اوپر۔ اور سیکنڈلی اس کے علاوہ بھی ہم نے آپ کے موبائل نمبر بھی کورٹس کو دیے ہوئے ہیں، جو طریقہ کار جو ایک ہوتا ہے کہ آپ کو بذریعہ واٹس ایپ بھی انشاءاللہ تعالیٰ وہ نوٹسز تمام ملزمان کو مل جائیں گے۔ جتنے بھی ملزمان اس کیس میں ہیں ان ملزمان تک وہ نوٹس تھرو واٹس ایپ بھی انشاءاللہ تعالیٰ پہنچ جائیں گے، کیونکہ جو سپریم کورٹ کا لا ہے، ایک قانون ہے، شاید قانون دانوں کو ہمیں سمجھانا پڑے گا کہ اگر آپ نے کتابیں نہیں پڑھی ہوں تو اس میں یعنی لکھا ہوا ہے کہ آپ اگر آپ کو ڈیفینڈنٹ کا جس کے خلاف آپ نے اپلیکیشن دی ہے اس کا ایڈریس نہیں پتا تو آپ اس کا موبائل نمبر کورٹ کو دے سکتے ہیں، اور جو کورٹس ہوتی ہیں وہ تھرو موبائل یا تھرو واٹس ایپ وہ ان کو نوٹسز کی اطلاع دے دیتے ہیں، کوئی بڑی بات نہیں ہے۔ تو یہاں پر ہم اپنے لائیو اس کو بند کریں گے، اور اچھا میسج کے ساتھ بند کر رہا ہوں کہ کائنڈلی ایک دوسرے کو ٹرول کرنا چھوڑیں، اپنے کنٹینٹس کی طرف آئیں۔ اس کنٹروورسی میں وہ دونوں بہنوں نے یہ گند پھیلا کے وہ خاموشی کے ساتھ ایک سائڈ پہ ہو کے بیٹھی ہوئی ہیں اور تماشا دیکھ رہی ہیں آپ لوگوں کا۔ ہم لوگوں کو چاہیے کہ ہم متحد ہو جائیں، نہ ایک دوسرے کے ساتھ بات چیت کریں، نہ ایک دوسرے کو رسپیکٹ دیں۔ اگر رسپیکٹ نہیں دے سکتے تو کم از کم ایک دوسرے کو بے عزت نہ کریں، ایک دوسرے کی ماؤں بہنوں کو گالیاں نہ نکالیں، اتنا تو کر سکتے ہیں نا کم از کم ہم لوگ۔ تو ہم نے یہ پہل کیا، ہم امید کروں گا کہ جو دوسری بھی ہماری یوٹیوبرز ہیں وہ بھی اس چیز کو یعنی مانیں گی اور ہماری ریکویسٹ کو مانیں گی۔ ہم ہاتھ مان کے آپ سے ریکویسٹ کر رہے ہیں کہ ہم آپ لوگوں کو ٹرول نہیں کریں گے، ہم آپ کو گالی گلوچ کے انداز میں نہیں بلائیں گے، تو آپ بھی کوشش کریں، ایک کوشش کر کے دیکھیں، اللہ تعالیٰ برکت دے گا۔ نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے اجازت، پاکستان زندہ باد۔